बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो मेरे इस चैनल पर नए हर आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पे पहुंचती रहे। तो ये कुछ दिन मैं अलील था, बीमार था, इस वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर सका। तो अभी अपलोड करने जा रहा हूँ ताकि आप लोग इससे इस्तेफादा करें, फ़ायदा उठाएँ। तो बढ़ते हैं अगले वीडियो की तरफ। अगले वीडियो में इन्हें शेर नंबर 5 की तशरीह की तरफ। ये शेर नंबर 5 कैसा है? मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, नन्हे से दिल में उसके खटका न कुछ मेरा हो दिल फरेब ऐसा, हो दिल फरेब ऐसा, कोहसार का नजारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो, उठ उठ के देखता हो। मानूस इस कदर हो, मानूस के मानी है आशना हो जाना, उन्स रखने वाला, यानी पहचानने वाला। सूरत शक्ल को कहते हैं, मेरी यानी मेरी, बुलबुल के मानी परिंदा, नन्हे से दिल में यानी नन्हे के मानी है छोटे, खटका के मानी है खौफ। यानी मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, यानी शायर इस शेर में कहना ये चाहते हैं कि परिंदे मेरी सूरत से, मेरी शक्ल से, बुलबुल यानी परिंदे मेरी शक्ल से, मेरी सूरत से इस तरह, इस कदर, इस तरह मानूस हो जाए, इस तरह आशना हो जाए, यानी मेरी शक्ल से वो इस तरह मानूस और इस तरह आशना हो जाए, और वो मेरी शक्ल उनके लिए अजनबी ना हो, अजनबियत उसमें मौजूद ना हो, मेरी शक्ल में परिंदों को अजनबियत महसूस ना हो। नन्हे से दिल में, नन्हे यानी उनके छोटे से दिल में, उसके छोटे से दिल में खटका न कुछ मेरा हो, यानी उसके छोटे से दिल में खौफ ना हो, खटका ना हो, यानी कुछ खौफ ना हो। मतलब इसका ये है कि शायद शेर में कहना ये चाहते हैं कि शायद वैसे भी ये पहाड़ों की तरफ ये नहीं जाना चाहते हैं, उनका दिल चाह रहा था कि मैं पहाड़ों की तरफ चला जाऊं, और वहाँ जब चला जाऊं तो वहाँ मैं एक दिन गुजारूंगा, 2 दिन गुजारूंगा, 3 दिन गुजारूंगा। इसी तरह जब मैं ज़्यादा दिन गुजारने लग जाऊंगा तो उस वक़्त होगा ये कि ये जो परिंदे होंगे, वहाँ के जो बुलबुल होंगे, वहाँ तो परिंदे जितने भी होंगे तो वो सारे के सारे परिंदे मेरी शक्ल से और मेरी सूरत से इस कदर, इस तरह आशना हो जाएंगे, इस कदर वो मुझे पहचानेंगे कि उनके दिलों में, उनके छोटे से दिलों में, यानी परिंदों के जो छोटे छोटे दिल होते हैं, उनके दिलों में मुझसे कोई खौफ नहीं होगा। मतलब यानी उनको ये महसूस नहीं होगा कि यह हमें नुकसान पहुंचाएगा, और नुकसान पहुंचाना मैं तो चाहता भी नहीं हूँ। इसी वजह से वो परिंदे भी मेरे साथ आशना हो जाएंगे। ज़ाहिरी बात है कि उनके दिल में मेरे लिए प्यार पैदा होगा और वो परिंदे मेरे साथ प्यार करने लग जाएंगे। मतलब इसका ये है कि वो मेरे साथ मानूस हो जाएंगे, मेरे मेरे साथ, यानी वो अजनबियत उनके दिल में मेरे साथ यानी नहीं होगी। मतलब यानी मैं उनके लिए अजनबी नहीं होऊंगा, मैं उनके लिए गैर आशना नहीं होऊंगा, और मैं उनके लिए यानी एक ऐसी शख्सियत उनके सामने उभर कर सामने आऊँगा कि वो मेरी शक्ल को देखते हुए वो मुझे पहचानेंगे कि ये ऐसा बंदा नहीं है, कि ये ऐसी शख्सियत नहीं है कि ये हमें नुकसान पहुंचाए। तो इसी वजह से यानी जो परिंदे होते हैं या जो पहाड़ों में परिंदे होते हैं, तो इसी वजह से वहाँ जो दरख्तों के जो दरख्तों की जो शाखें हैं उनमें वो बैठे हुए परिंदे जो होते हैं, या कभी कभार कुछ परिंदे ऐसे भी होते हैं कि उन्होंने घोंसले बनाए हुए होते हैं। और ज़्यादातर यानी आम रूटीन के मुताबिक अगर लोग मैं आपको ये भी बताता हूँ कि बहुत सारे परिंदे ऐसे भी होते हैं कि वो घर के अंदर यानी वो क्या बनाते हैं, वो अपने लिए घोंसला बना देते हैं। और वो घर में जब घोंसला बना देते हैं तो घर में जो जितने भी अफराद होते हैं तो उनके उनके साथ वो परिंदे क्या हो जाते हैं, अशना हो जाते हैं। तो इसी वजह से इस शेर की तशरीह मुकम्मल हो गई। एक दफ़ा फिर सुने। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल। शेर, इस शेर में एक रूहानी तौर पर भी और इस तरह ये एक शेर कहना ये चाहते हैं कि मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, यानी शेर में कहना ये चाहते हैं कि ये जो परिंदे हैं मेरी शक्ल से इस तरह आशना हो जाएं, इस तरह मानूस हो जाएं कि वो उनके छोटे से दिलों में मेरे लिए कोई खौफ ना हो। इस शेर की तशरीह मुकम्मल हो गई है। अगले शेर की तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। हो दिल फरेब ऐसा,
کوہسار کا نظارہ، ہو دل فریب ایسا کوہسار کا نظارہ، پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہوں۔ دل فریب، دل کو چھونے والا، دل کو اپنی طرف کھینچنے والا۔ کوہسار کا مطلب ہے یعنی پہاڑ، نظارہ منظر، موج کا مطلب یعنی جوش پیدا ہونا، ویوز پیدا ہونا، لہریں پیدا ہونا، اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہوں۔ ہو دل فریب ایسا کوہسار کا نظارہ، شاعر اس شعر میں کہنا ہمیں یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو پہاڑ ہے اور وہ پہاڑ کا نظارہ ایسا خوبصورت ہوگا، اس پہاڑ کا منظر اتنا دل نشین ہوگا، اتنا دلکش ہوگا۔ یہ ویسے بھی یعنی وہاں جا رہے تھے تو وہاں کے جو پہاڑ ہوں گے، اس پہاڑ کا نظارہ اتنا خوبصورت ہوگا، اتنا دل نشین ہوگا اور اتنا سحر انگیز ہوگا۔ اس پہاڑ کی خوبصورتی اتنی زیادہ یعنی جادو سے بھری ہوئی ہوگی، اس میں اتنی زیادہ خوبصورتی ہوگی کہ دیکھنے والے کی جو آنکھیں ہیں وہ اپنی طرف متوجہ کرتی ہیں۔ اور ظاہری بات ہے کہ ویسے بھی بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جب وہ پہاڑوں کا نظارہ کرنے کے لیے وہ چلے جاتے ہیں، ایبٹ آباد کی طرف چلے جاتے ہیں اور کالام کی طرف چلے جاتے ہیں، تو جب وہاں چلے جاتے ہیں ظاہری بات ہے وہاں کا جو حسن ہوتا ہے، جو بیوٹینس ہوتی ہیں، جو نیچرل بیوٹی ہوتی ہیں، تو انسان کا دل نہیں چاہتا کہ وہ ان بیوٹی کو مطلب دیکھنا چھوڑ دے۔ اسی وجہ سے انسان کا دل چاہتا ہے کہ وہ اس بیوٹی کو دیکھتے ہی دیکھتا رہ جائے۔ تو پانی بھی موج بن کر، یعنی شعر کہتے ہیں کہ یہ پہاڑوں کا نظارہ اتنا خوبصورت ہے کہ پانی کے اندر موج پیدا ہو گئے۔ موج اس لیے پیدا ہو گئے، ویوز اس لیے پیدا ہو گئے، وہ موج اس لیے پیدا ہو گئے تاکہ وہ اصل میں پہاڑوں کا نظارہ کر سکے۔ اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہوں، یعنی یہ پانی اس طرح، پانی کے اندر موج اس طرح پیدا ہو رہا تھا، ویوز اس طرح پیدا ہو رہے تھے، لہریں اس طرح پیدا ہو رہی تھی جیسے وہ پانی کیا ہو کر رہا ہو، یعنی جیسے وہ اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو۔ کہاں دیکھتا ہوں؟ یعنی کہاں کوہسار کا نظارہ دیکھنا چاہ رہا تھا، پہاڑوں کا نظارہ دیکھنا چاہ رہا تھا۔ تو اس شعر کی تشریح بھی مکمل ہو گئی ہے، ایک دفعہ پھر اس شعر کی تشریح سنیں۔ شاعر شعر میں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو پہاڑ تھے، یہ پہاڑ کا نظارہ اتنا خوبصورت ہے اور اتنا دل نشیں ہے اور اتنی یعنی سحر انگیز ہے کہ اس پہاڑ کا نظارہ دیکھنے کے لیے یعنی لوگ تو ویسے بھی یعنی وہاں جوق در جوق جاتے ہیں، لوگ ویسے بھی گروہ در گروہ وہاں چلے جاتے ہیں تاکہ وہ ان پہاڑوں کا نظارہ کر لیں۔ ظاہری بات ہے کہ جب وہاں پانی بہہ رہا ہو، سرسبز و شاداب ادھر ادھر کھیت ہو، سرسبز و شاداب وہاں گھنے جنگل ہوں اور وہاں یہ جو ہواؤں کی سنسناہٹ ہو اور اسی طرح خوبصورت پانی کا بہاؤ ہو، یا اسی طرح ساتھ ساتھ یعنی وہ جو خوبصورتی ہوتی ہیں، تو اس خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے یعنی پانی کے اندر موج پیدا ہو رہا تھا، موج پیدا ہو رہے تھے تاکہ وہ موج پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ تاکہ وہ کیا کر لیں، وہ اس نظارے کو دیکھ لیں۔ تو اس شعر کی تشریح مکمل ہو گئی ہے، مجھے امید ہے کہ اب ان اشعار کی تشریح سے استفادہ کریں گے۔ تب تک کے لیے انشاءاللہ میرا گلا بھی ٹھیک ہو چکا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کی کامیابی عطا کرے۔ میرے چینل پہ نئے ہر آنے والے ان کو چاہیے کہ چینل کو سبسکرائب کرے، اس چینل کے لنکس بھی اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں تاکہ ہر کسی کو فائدہ پہنچے۔ اور آپ کمنٹ سیکشن میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھ دیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ کیا میری اشعار کی تشریح آپ کو سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی، اور کیا میں جو اردو استعمال کر رہا ہوں یہ آسان ہے یا مشکل ہے۔ تو یہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کی کامیابی عطا کرے۔ تب تک کے لیے دیجیے گا مجھے اجازت۔ اللہ نگہبان۔